बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ऑपरेशन खैबर स्टॉर्म शुरू कर दिया है, जबकि नाज़रीन भारत ने पाकिस्तान पर हमला करने के लिए अपने जंगी तैयारों को फ़िज़ा में बुलंद किया है, जिसके जवाब में पाकिस्तानी शाहीन जो हैं वो भी फ़िज़ाओं में बुलंद हो गए और इसके साथ ही पाकिस्तान की तरफ आने वाली जो अहम शहरों में सियालकोट, इस्लामाबाद में परवाज़ों के रुख मोड़ दिए गए हैं। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अफगानिस्तान और भारत की एक बड़ी अहम और गैर मामूली मीटिंग हुई है, जिसके बाद पाकिस्तान के खिलाफ हमला करने के लिए, दोनों साइडों से हमला करने के लिए इस वक्त प्लानिंग जो है वो तरतीब दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अभी नाज़रीन थोड़ी देर पहले एक और बड़ा हमला जो है उसको पसपा कर दिया है और सारे के सारे जो हमलावर थे उन्हें जहन्नुम वासिल कर दिया है अफगानिस्तान की सरजमीन पर। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे और नाज़रीन इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट है। अफगानिस्तान की अवाम को तैयार रहने के लिए पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि इस मामले के लिए ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बढ़ती हुई जंगी जो सूरत हाल है वो बदतरीन होती जा रही है। बज़ाहिर जो है वो सीज़ फायर और चीज़ें जो हैं वो बेहतर हुई, लेकिन अब कहते हैं कि नमक हराम बाज नहीं आते और एक बार फिर जो है वो कुरम का जो इलाका है वहाँ पर एक मिलिट्री जीप के अंदर इनके तकरीबन 15 से 16 दहशतगर्द पाकिस्तानी सरहद की जानिब, ये शायद खुदकुश जो है वो गाड़ी थी जिसमें असलहा और गोला बारूद मौजूद था, तो ये पाकिस्तानी सरहद की जानिब आ रही थी कि जिसके बाद पाकिस्तानी जवानों ने इसके ऊपर मार्टर शेलिंग की और उसके बाद मशीन गन से फायर किया तो ये भागे और फिर उसके बाद इनको अटैक करके सब के सब को उड़ा दिया गया। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि ये जब भी सीज़ फायर की भीख मांगते हैं तो इसका मतलब आप समझते हैं कि वो क्या है कि ये थोड़ा सा वक्त चाहते हैं और उस वक्त के मिलते ही ये फ़ौरन फिर अपनी औकात दिखा देते हैं। पाकिस्तान को भी इस बात का आइडिया है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान जो है वो कुछ इंटरनेशनल कवानीन और फिर जो अपने दोस्त ममालिक हैं उनकी बात जो है वो टालता नहीं है, लेकिन इनको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि पाकिस्तान इनको जब चाहे वो निशान इबरत बना सकता है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो हिकमत अमली ऑपरेशन खैबर स्टॉर्म के नाम से शुरू की, उस हिकमत अमली के तहत अब हो ये रहा है कि कोई भी हमला पाकिस्तान के ऊपर होगा, पाकिस्तान में धमाका होगा तो ठोका जाएगा अफगानिस्तान के अंदर इनके जो हाइड आउट्स हैं उनको। तो ये बड़ा वाज़ेह तौर पे पैगाम दे दिया गया है कि अब एक भी हमला हुआ तो उसका अगला हमला जो है वो उसके लिए तुम्हें तैयार रहना चाहिए। नाज़रीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले इस 24 घंटे की जंग के दौरान सूरत हाल ये है कि सैकड़ों की तादाद में दहशतगर्द और उसके बाद अफगान तालिबान जो फ़ौजी हैं वो मारे जा चुके हैं। इस वक्त नाज़रीन तकरीबन 2 दर्जन के करीब जो 2 दर्जन पोस्टें हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के कब्ज़े में आ चुकी हैं। होना तो ये चाहिए नाज़रीन कि अफवाज पाकिस्तान इस मामले को अभी रोकें नहीं बल्कि आगे बढ़ें, क्योंकि इनके जो मिलिट्री गैरिसन्स हैं, इनके जितने भी जो पोस्टें हैं, दिफाई पोस्टें हैं, उन सबको तबाह कर देना चाहिए और मुकम्मल तौर पे कब्ज़े में लेके इन तमाम नमक हरामों को निशान इबरत बनाना चाहिए और कम से कम एक अभी जो है वो जितनी पाकिस्तान के पास इनकी पोस्टें मौजूद हैं, एक बफर जोन जो है वो 20 से 25 किलोमीटर का ज़रूर बनना चाहिए वो, और उसके अंदर जो जो भी आएगा उस बफर जोन के अंदर जो दाखिल होगा फिर उसको जो है छुपने का मौका नहीं मिलेगा। इस वक्त जो सूरत हाल है वो इसलिए पाकिस्तान को ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है कि बफर जोन है नहीं और दरमियान में जो बिल्कुल साथ साथ जो है वो बॉर्डर्स लगते हैं, ये साथ उनकी फ़ौज है, ये हमारी फ़ौज है, तो उससे जो है वो नुकसान ज़्यादा होता है। तो ये एक पाकिस्तान के पास गोल्डन चांस है इस हवाले से। तो इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है, वो ये है कि पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले हमले और उनका मुंह तोड़ जवाब जब पाकिस्तान ने दिया तो उसके बाद जो है वो भारत के जो ख़ास तौर पे सिक्योरिटी के मशीर हैं अजीत डोल, उसके साथ मुलाकात जो है वो अफ़गान वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी ख़ान की हुई है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस मुलाकात के अंदर पाकिस्तान के ऊपर हमला करने और दो तरफ़ा हमला करने की इस वक्त जो है वो प्लानिंग जारी है। आज नाज़रीन अमृतसर से तकरीबन 6 फॉर्मेशंस जो हैं उन्होंने पाकिस्तान की जानिब उड़ान भरी। जैसे ही ये उड़ान पाकिस्तान की जानिब भरी गई, पाकिस्तानी शाहीन मुकम्मल तैयार थे, उन्होंने भी
فضا میں آلریڈی جو ہے وہ اس وقت دونوں طرف ہائی الرٹ ہے. پاکستان کی مسلح افواج اس وقت ریڈ الرٹ پہ ہیں اور انہوں نے پاکستانی جنگی طیاروں نے جیسے ہی ان کی فارمیشنز کو پاکستان کی جانب موو کرتے ہوئے دیکھا تو پاکستانی شاہینوں نے ایسا میسج بھیجا کہ اس کے بعد یہ تمام کے تمام طیارے جو ہے وہ واپس گئے. لیکن اسی دوران جو مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ جو سیالکوٹ اور اس کے بعد اسلام آباد کی جانب مسافر پروازیں آ رہی تھیں ان کو روکا گیا اور روک کر ان کو جو ہے وہ ایک الٹرنیٹ جو ایئرپورٹس ہیں ان کے اوپر لینڈ کروایا گیا. تو ناظرین اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مشرقی اور مغربی دونوں بارڈر کے اوپر اس وقت شدید جنگ کا خطرہ موجود ہے. افغانستان جو اس وقت یہ کہہ رہا ہے جی کہ ہمارے بڑے دیرینہ اور گہرے تعلقات بھارت کے ساتھ ہیں تو اب پاکستان کو کوئی رعایت کیے بغیر فوری طور پہ تمام کے تمام جو نمک حرام ہیں ان کو پاکستان سے نکال دینا چاہیے. بالکل کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کرنی چاہیے. تو اب اس کے بعد جن کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں ان کے تو وہاں پہ جا کے ان کو آپ بسائیں اور وہاں پہ جا کے ان کے انتظامات کریں. دوسری جانب ناظرین بھارت کی خفیہ ایجنسی را اس وقت مکمل طور پہ افغانستان کے اندر اپنے پنجے جمانے کے لیے تیار ہے لیکن پاکستان بھی مکمل طور پہ تیار ہے. پاکستان نے ناظرین گرین سگنل دیا ہے افغانستان کی عوام کو. اس وقت ناظرین افغانی عوام جو ہے وہ اس موجودہ رجیم سے بہت زیادہ تنگ ہے اور اس پورے سناریو کے اندر جو آج پاکستان کی دفتر خارجہ کا بیان تھا وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کی جانب سے جب بھی کوئی اسٹیٹمنٹ پہلے دی جاتی ہے تو اس میں کہا جاتا ہے کہ جو افغانستان کی عبوری حکومت کے حوالے سے بات کی جاتی ہے لیکن اب جو ہے وہ کہا گیا کہ افغانستان کے اندر ایک رجیم مسلط ہے. اس رجیم کا تبدیل ہونا از حد ضروری ہو چکا ہے اور افغانستان کی عوام جو ہے وہ خوشخبری کے لیے تیار ہیں. اس کا مطلب ناظرین آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افغانستان کی جو موجودہ اس وقت قیادت ہے یہ جو کہ اپنے گٹھ جو بھارت کے ساتھ بنا رہی ہے انہوں نے پاکستان کا جو آزاد کشمیر کا علاقہ ہے اس کو بھی بھارت کا حصہ مانا ہے. تو اس طرح کی جب آپ دشمنی پاکستان سے کریں گے تو پھر پاکستان تو آپ کو نہیں چھوڑے گا. اس وقت ناظرین مختلف جو افغانستان کے علاقے ہیں وہاں پہ دہشت گردوں کے کیمپوں کے اوپر اٹیکس جو ہے وہ جاری ہیں. پاکستان کی مسلح افواج کو بے تحاشا کامیابیاں تو مل رہی ہیں لیکن وہیں پر جو بھارت ہے اس کو مزید موقع مل رہا ہے اور کچھ پاکستان کے اندر جو موجود لوگ ہیں وہ کہتے ہیں وہ جی افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے ساتھ دوستی کی بات کریں تو دوستی کی بات پاکستان بڑے عرصے سے کر رہا ہے لیکن جو لاتوں کے بھوت ہوتے ہیں وہ باتوں سے مانتے نہیں ہیں تو ان کو لاتوں سے سمجھانا پڑتا ہے اور یہی طریقہ افغانستان کو سمجھ آتا ہے. 4 مرتبہ سیز فائر جو ہے انہوں نے اس کی ریکویسٹ کی اور پھر اس نے کہا جی کہ ہم پاکستان کے ان سے وزیر داخلہ اس نے کہا جی کہ ہم پاکستان سے معافی مانگتے ہیں کہ معافی دینے والا جو ہے وہ اللہ کو بھی بڑا پسند ہے. اچھا یہ چیزیں تو آپ کو بڑے عرصے سے پاکستان سمجھا رہا ہے کہ مہربانی کریں آپ ہمیں معافی دیں اور یہ سارے کے سارے دہشت گرد جو ہیں انہیں پاکستان کے حوالے کر دیں لیکن وہاں پہ تو آپ کو سمجھ نہیں آتی. آج جو ہے وہ کبھی سفید پرچم آپ لہرا دیتے ہیں تو ہمارے فوجیوں کو تو سمجھ نہیں آتی کیونکہ آپ کے پرچم کا رنگ بھی سفید ہے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ آپ اپنا پرچم لہرا رہے ہیں یا پھر آپ جو ہے غصہ دلا رہے ہیں. تو بہرحال ناظرین پاکستان کی مسلح افواج اس وقت دشمن کے پرخچے اڑا رہی ہے. اس وقت ان کا بڑا شافی علاج ہو رہا ہے. صورتحال یہ ہے کہ ان کی بدری 313 جو ہے وہ مکمل طور پہ وائپ آؤٹ ہو چکی ہے, مکمل طور پہ ماری جا چکی ہے قندھار کے اندر اور ان کے 7 سرکردہ رہنما جو ہیں ان کے کمانڈر جو ہیں وہ بھی مارے گئے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام, اللہ وارث.